वक्त हम देख रहे हैं, कल मैंने पूरी वो इजलास की हियरिंग हम देख भी रहे थे, चीन हो रशिया हो, हर लिहाज से इस वक्त सिफारती तौर पे इसराइल तन्हा है, लेकिन चूंकि सिर्फ अमेरिका का वजन उसके पलड़े में है, उसकी बुनियाद पे बदमाशी हो रही है। सो ये जो अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास हो रहा है, इसके बाद और आज जो OIC का इजलास हुआ है, इससे आपने क्या अखज़ किया है? क्योंकि वहां भी बड़ी क्लियर लाइन है कि भाई इसराइल को इजाजत नहीं दी जा सकती इस जारियत की। जी, ये लाइन तो बहुत पहले से क्लियर है कि इजराइल को कोई हक नहीं है इस किस्म के हमले करने के लिए, और जो ईरान की जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके ऊपर IAEA के सेफगार्ड्स रहे हैं, और सब ये समझते हैं कि वो सेफगार्ड्स के तहत ईरान को रोका जा सकता है एटमी हथियार बनाने से, और उन्होंने खुद ने ये कहा कि हम नहीं बनाना चाहते हैं। तो ये तो बिल्कुल एक कंस्ट्रक्टेड प्लॉट है जो इजराइल ने जारी किया है, और जिसमें अनफॉर्चुनेटली अमेरिका कंप्लिसिट है। कि कितना सिग्निफिकेंट है एजाज अहमद चौधरी साहब, जब खास तौर पे हमने ट्रंप साहब की बदलती हुई स्टेटमेंट्स देखी, जहां पे वो कह रहे थे कि मुकम्मल तौर पे सरेंडर कर ले, अब हम इसराइल को नहीं रोक सकते, उधर से लेके आज की जो उनकी लेटेस्ट स्टेटमेंट है जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं ईरान से बात करूंगा। अमेरिका के पास से बात करना बेहतर है, ईरान उनसे गुफ्तगू करे, या जो यूरोपीय वफद के जरिए गुफ्तगू हो रही है वो ज्यादा आपको लगता है उसकी इफादियत होगी? देखिए, जब तक तो ईरान इसराइल का मुकाबला भी करता रहेगा और उसको काफी हद तक मेरे ख्याल में जिक्र भी करता रहेगा, तब तक तो कोई ऐसा मुझे नजर नहीं आ रहा चांस कि ईरान को जरूरत है कि वो झुक कर बात करे। ईरान के पास अभी तक तो इस्तात है और वो कर रहा है। जिस दिन मुझे ये या दुनिया को लगा कि इसराइल को अब बर्दाश्त नहीं कर सकेगा ज्यादा, तो उस दिन आप देखेंगे कि डिप्लोमेसी एक्टिवेट हो जाएगी। इसराइल की सूरत हाल ये है कि उस दिन मैं जॉर्ज गैलोवे का पढ़ रहा था, सुन रहा था उनका, कि इसराइल के अंदर जितने इस वक्त मिसाइल गिरे हैं या जहां जहां, वो रिपोर्ट करना या उसकी वीडियो बना के भेजना एक क्राइम है, एक जुर्म है। गोया वो ये नहीं चाहते, लेकिन खबरें तो बहरहाल लीक हो रही हैं कि हालात को इतने अच्छे नहीं है। पहले उन्होंने ये समझा, अंडर एस्टिमेट किया कि ईरान के पास इस्तात नहीं होगी, जवाब नहीं दे सकेगा, इक्तिसादी लिहाज से 45 साल से सैंक्शंस में कुछ नहीं कर सकता। दूसरी उनकी मिसकैलकुलेशन ये थी कि उनकी जो रिजीम है वो बड़ी गैर मकबूल है, वो धड़म से आन गिरेगी, और ये आपने देखा कि उस किस्म के जो परवाने जो पुराने शाह के बेटे हैं, उस किस्म के लोग फौरन कहीं मंजर आम नजर पे आ गए। ठीक है, लेकिन ये दोनों चीजें उनकी गलत साबित हुई। अब जैसे जैसे ईरान मुकाबला करता जा रहा है, जैसा नजर आ रहा है कि उनके पास ये इस्तात है, तैसे तैसे इसराइल के लिए मसाइल बड़े शिद्दत बढ़ रहे हैं। अगर बहरहाल फिर भी अगर यूरोपी बात करते हैं ईरान के साथ, या इवन अमेरिका बात करे, मेरे ख्याल में ईरान तो बातचीत के लिए तैयार था और शायद अभी भी है। ये वही सूरत हाल है जिस तरह पाकिस्तान और हिंदुस्तान की थी। हिंदुस्तान ने जारहियत की, उसके पाकिस्तान ने जवाब दिया, लेकिन पाकिस्तान ने साथ भी कहा कि भाई बातचीत के लिए हम लोग तैयार हैं। मेरे ख्याल में ईरान की पोजीशन भी कुछ इसी तरीके से है। जारहियत इसराइल ने की है, ईरान ने नहीं की है, लेकिन उसके और कोई उसकी जवाब भी नहीं बनता। वो जो न्यूक्लियर का सारा फसाद और ड्रामा है, पहले ही अमरीकी खुद कहते रहे हैं कि साल 1.5 साल तक नहीं बना सकते हैं। अब एकदम से नेतन्याहू साहब को कहीं से नजर आ गया और अमेरिका ने कहना शुरू कर दिया हफ्ते 10 दिन की बात है, ऐसा तो था नहीं। तो इस वजह से ये सब बहानेबाजी है, एग्रेशन की है, जाहिर की है। मेरा ये ख्याल है कि जिस दिन जब तक इसराइल कमजोर पड़ेगा, आप देखें डिप्लोमेसी है। जब हम डिप्लोमेसी की बात करते हैं मुनीर अकरम साहब, पाकिस्तान ने अभी तक हमने देखा, चाहे वो पाकिस्तान भारत का आपस का तनाजा हो, बड़ी ही स्मार्टली बैलेंस किया है, अमरीकी कैंप को भी, चाइनीज कैंप को भी, और दुनिया में ठीक ठाक अपने हक में राय बनाई है। अब बड़ा एक फाइन बैलेंस है, खास तौर पे जैसे अगर जारियत बढ़ती है हमारे नेबरहुड के अंदर, तो पाकिस्तान के लिए ये बैलेंस अचीव करना कितना मुश्किल होगा? इसमें क्या चैलेंजेस होंगे? जी, इसमें चैलेंजेस तो हर वक्त जो रहे हैं वो है कि हिंदुस्तान को किस तरह से मनवाया जाए कि वो मुज़ाकरात, सही किस्म के मुज़ाकरात, जेन्युइन डायलॉग करे। और जो मसले हैं, कश्मीर का मसला सब में अहम है, पर अब इंडस फोर्सेस ट्रीटी भी खड़ी हो गई है, मसला बन गया है। और जो दूसरे मसले हैं,
ان سب پہ مذاکرات کر کے اور ان مسئلوں کو حل کریں. یہ ہمارا چیلنج ہر وقت رہا ہے اور اس وقت بھی یہی چیلنج ہے کہ مودی صاحب کی جو حکومت ہے وہ میں سالوں سال سے کہہ رہا ہوں یہ ایکسٹریمسٹ ہیں اور انہوں نے ایکسٹریمسٹ چیزیں کرنی ہیں اور یہ مذاکرات کے لیے نہیں مانیں گے. پر ہم نے اب ہماری ڈپلومیٹک پوزیشن بہتر ہے. دونوں طرف امریکہ سے، چین سے، روس سے، تینوں بڑی طاقتوں کی یہ منظوری ہے کہ یہ مسئلے حل کرنے ہیں. یہ تو ہم پاک بھارت کی بات کر رہے ہیں نا منیر صاحب. میں بات کر رہی ہوں ایران کے اندر اگر فار ایگزامپل امریکہ ڈیسائیڈز ٹو جوائن دا وار، اس کے بعد ڈپلومیٹک چیلنجز کیا ہوں گے پاکستان کے لیے؟ جی ہمارے لیے ڈپلومیٹک سے زیادہ ہمارے سیکیورٹی چیلنجز ہوں گے، کیونکہ اگر امریکہ شامل ہو جاتا ہے تو ایرانیوں نے تو کہا کہ ہم ان کے بیسز جو ہیں خلیج میں جو بیسز ہیں وہاں ماریں گے، وچ مینس کہ یہ جنگ پورے ہمارے خطے میں پھیل جائے گی اور اس سے بہت ساری ہمارے اوپر دوسرے جو ہمسایہ ملک ہیں ریجن میں گلف اسٹیٹس ہیں ان کی سب کی سیکیورٹی تھریٹ ہے. تو ڈپلومیسی سے پہلے تو ہمیں نیشنل سیکیورٹی تھریٹ کا سوچنا ہے کہ کیا ہوگا اگر امریکہ جوائن کرتا ہے تو یہ جنگ پھیل جاتی ہے اور پھر اس کے امکان بہت اہم ہوں گے اور بہت خوفناک ہوں گے سب کے لیے، ہمارے لیے. جی اعزاز صاحب، اور یہ پھر اثرات تو بھارت کے لیے بھی خوفناک ہوں گے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ریجن میں اگر خدا نہ خواستہ انسٹیبلٹی ہوتی تو بات خالی ایران، پاکستان، یہ پورے خطے، لیکن ہم بھارت کے اندر وہ سینس آف ارجنسی یا وہ تشویش یا اس میں کوئی میڈیشن کا کردار ادا کرنے والا وہ نہیں دیکھتے اس وقت، ارج نہیں دیکھتے، کوئی خواہش نہیں دیکھتے. پہلے تو میں اس مفروضے کو نہیں مانتا کہ امریکہ جنگ میں شریک ہو جائے گا. اچھا. کیونکہ امریکہ کے اندر اس وقت اتفاق رائے نہیں ہے. وہاں پہ بڑی اس وقت ڈبیٹ ہو رہی ہے. ایون ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا اپنا جو گروپ ہے ماگا، اس میں اسٹیو بینن جیسے لوگ بہت بار بار سمجھا رہے ہیں کہ جناب آپ نے جو پہلے جنگوں میں شریک ہوئے تھے، ویتنام ہو گیا، عراق ہو گیا یا افغانستان، آپ نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. دوسرا، آپ تو خود کہتے ہیں کہ میں جنگیں رکوانے والا صدر ہوں، میں جنگیں کروانے والا نہیں ہوں، تو آپ کس منہ سے جا کے شروع کر رہے ہیں؟ اس لیے یہ کوئی طے نہیں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ ان کو خود کو کتنا نقصان ہوگا. جس طرح منیر حکم صاحب نے کہا کہ ان کے علاقے میں اڈے ہیں، ان کے جہاز کھڑے ہیں، بلکہ اسرائیل پہ ہٹ کرنے سے زیادہ آسان ہے ان اڈوں کو حملہ اٹیک کرنا ایران کے لیے. تو اس وجہ سے میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ ایک دم سے جنگ میں کودے گا. اور اگر وہ آ ہی گئے کسی نہ کسی وجہ سے، کیونکہ یہ غیر روایتی صدر ہیں، کوئی بھی فیصلہ کر سکتے ہیں، تو پھر جنگ کا دائرہ یقیناً پھیل جائے گا. دیکھیں چین ہے، روس ہے، بہت ساری قوتیں ہیں، یہ تیسری جنگ عظیم کی طرف جا سکتا ہے. اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ امریکہ یہ فیصلہ نہ کرے، اور اس کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ جتنے علاقے میں ایسے لوگ ہیں وہ کردار ادا کریں اور کرنے کو تیار ہیں. چین نے کہا ہے کہ ہم کردار ادا کرنے کو تیار ہیں، ترکی کہتا ہے، یورپینز بھی کہتے ہیں، پاکستان نے بھی کہا ہے کہ ہم چونکہ ایران کے ہمسائے ہیں ہم بھی تیار ہیں. تو زیادہ ضروری اس وقت بات یہ ہے کہ اس جنگ کو رکوایا جائے. لیکن اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اسرائیل کے اوپر جو جنگی جنون طاری ہے اور امریکہ کی جو اس کو مکمل آشیرواد ہے، جب تک وہ ختم نہیں ہوتی ہے اس وقت تک. اور اسی لیے میں نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل کے اندر اسی طرح بمباری کا سلسلہ جاری رہا اور یہ جنگ تھوڑے طول پکڑ گئی تو آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل کے عوام جو ہیں، جو اب بنکروں میں آ جا کے تھک گئے ہیں، انہوں نے اس نیتن یاہو کو ہٹا دینا ہے. تو جس رجیم چینج یہ ایران میں کرنا چاہ رہے ہیں، یہ رجیم چینج اصل میں وہاں پہ ہوگی اسرائیل کے اندر. یہ آپ دیکھ لیجئے گا. بہت شکریہ. بہت ہی انٹرسٹنگ فیسنیٹنگ پوائنٹ پہ ہم نے آج کا سیگمنٹ جو ہے اس کا اختتام کیا.